अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे अपना मनपसंद प्रोग्राम रूबरू का तीसरा शुमारा लेकिन मैं फैजान लोला भी आपकी खिदमत में हाजिर। आज के शुमारे के मेहमान जो हमारे साथ मौजूद है, जो कि किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। साथ इस वक्त मौजूद है गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल कुपवारा के प्रिंसिपल सर। आज हम इन्हीं से बातचीत करने की कोशिश करेंगे। सर, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। थैंक यू वेरी मच। सर, पहले मैं आपके बारे में जानना चाहूँगा कहाँ से आपने इब्तिदाई तालीम हासिल की और कैसे आप इस टीचर प्रोफेशन में आए और क्यों आपको टीचर प्रोफेशन ही चुनना पड़ा। जी, मेरा नाम बशीर अहमद है। मेरा आबाई गाँव में रावतपुरा करालपुरा में रहता था। वहाँ से ही मैंने इब्तिदाई तालीम हासिल की। 3rd तक मैंने अपने आबाई गाँव में हासिल की तालीम। उसके बाद मैं नज़दीक के गाँव हाई स्कूल पंजगाम में, वहाँ से मैंने 8th क्लास का एग्ज़ाम पास किया। उसके बाद मैं 9th क्लास में मैंने एडमिशन लिया, जो इस वक्त हायर सेकेंडरी स्कूल कायरीहमा है, तब वो हाई स्कूल था। तो कायरीहमा में मैंने 10th का एग्ज़ाम पास करके मैंने गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल कुपवारा से अपनी 12th का एग्ज़ाम पास किया। उसके बाद मैं डिग्री कॉलेज सोपोर में मैंने एज़ नॉन मेडिकल स्टूडेंट मैंने ग्रेजुएशन की। तो उसके बाद डायरेक्ट कश्मीर यूनिवर्सिटी में मैंने MSc केमिस्ट्री का एग्ज़ाम पास किया और PG केमिस्ट्री वहाँ से निकल के मेरा जो सिलेक्शन हो गई तो SSRB वो मैं एज़ ऑडिटर सिलेक्ट हुआ था। तो वहाँ अकाउंटेंट जनरल ऑफिस में मैंने 2 साल प्लस गुजारे। एज़ मेरी प्रमोशन भी हुई थी एज़ सीनियर ऑडिटर। लेकिन मेरा मन चाहता था कि मैं इस एजुकेशन प्रोफेशन में आऊँ, क्योंकि मुझे पढ़ाने का बहुत शौक़ था। क्योंकि मेरे वालिद साहिब भी वो एक एजुकेटर रह चुके हैं, वो एक अपने इलाके के माने जाने उस्ताद है रह चुके हैं, जिसका नाम मोहम्मद सादिक भट्ट है। तो इसीलिए मैंने इस प्रोफेशन को चुना और वहाँ जो एक अच्छी मुझे जो पोस्ट मिला था, मैंने उसको छोड़ के मैं इस एजुकेशन सेक्टर में आ गया। तो पहले मैं एज़ टीचर अपॉइंट हुआ, उसके बाद मेरी प्रमोशन हो गई एज़ लेक्चरर। तो फिर मेरी पोस्टिंग हुई बॉयज़ एज़ लेक्चरर बॉयज़ हायर सेकेंडरी कुपवारा में। वहाँ से मैं ट्रांसफ़र होके मैं इस गर्ल्स हायर सेकेंडरी में 11 मई 2002 से यहाँ पर काम कर रहा हूँ एज़ सीनियर लेक्चरर और आज एज़ इंचार्ज HOI ऑफ द इंस्टीट्यूशन। मैंने सुना आप सपोर्टर्स में भी बहुत एक्टिव रहते हो। कैसे आपको सपोर्टर का शौक़ हुआ और कहाँ से हुआ। हाँ, मेरा जो आबाई गाँव है वहाँ हमारे जो बुज़ुर्ग थे, हमारे गाँव के पास ही एक एयरफील्ड, एक बहुत ही बड़ा एयरफील्ड है, जिसका इम्पैक्ट हमारे गाँव पर ये रहा कि हम गाँव के लोग फुटबॉल खेला करते थे। हम जब छोटे थे हम उनका फुटबॉल खेलना देखते थे। तब टीवी में हम ये गेम्स इस तरीके से नहीं देखते थे जैसे आज देखते हैं, और उनसे मतलब इम्प्रेस होते। उस वक़्त वो अपने सीनियर्स को देखकर, अपने बुज़ुर्गों को देखकर हम इस खेल की तरफ हमारी रग़बत हो गई। तो हमने भी स्टार्ट में फ़ुटबॉल खेलना शुरू किया। तो आहिस्ता आहिस्ता मैं अपने इलाके का एक बहुत बड़ा फ़ुटबॉलर बन गया। मैंने नेशनल भी खेला है फ़ुटबॉल में एज़ अकाउंटेंट जनरल ऑफिस से। गो कि मेरी सिलेक्शन वहाँ पर सपोर्ट्स कोटा की वजह से नहीं हुई, मैं जनरल कैटेगरी में वहाँ अपॉइंट हुआ, लेकिन मुझे सिलेक्ट किया गया फ्रॉम द J&K। तो वहाँ पर इलाहाबाद में एक फ़ुटबॉल टूर्नामेंट भी मैंने उसमें हिस्सा लिया और मैंने दिल्ली के ख़िलाफ़ एक गोल भी किया है। तो फ़ुटबॉल के अलावा मेरी जो इंटरेस्ट इन एडिशन टू द फुटबॉल, मैं क्रिकेट का भी बहुत शौकीन हूँ। क्रिकेट भी मैं अपने इलाके का और इवन हायर सेकेंडरी कुपवारा में एज़ कैप्टन रह के मैं वहाँ पर सेमीफाइनल तक हमारी हायर सेकेंडरी की टीम पहुँची। तो
کرکٹ کے علاوہ میں والی بال کا بہت ہی اچھا کھلاڑی رہ چکا ہوں، اور انٹر زونل ٹورنامنٹ جو کرالپورہ میں ہوا کرتا تھا، وہاں پر کیرن، ترہگام، کرالپورہ، ولگام، وہاں کی ٹیمیں کھیلا کرتی تھی، اور میں بھی ایک ٹیم کا حصہ تھا، تو وہاں پر میں نے پلیئر آف دا ٹورنامنٹ والی بال میں بھی انعام حاصل کیا ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی میں بہت ساری گیمیں، بیڈمنٹن یا ٹی تمام اسے سر یہی پتہ چلتا ہے کہ آپ آل راؤنڈر ہو۔ جی سر، آپ آل راؤنڈر ہو۔ اس وقت آپ گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری کے پرنسپل ہو۔ جی اچھا، آپ مطلب اپنی لڑکوں کو، اپنی طالب علموں کو کیا کہنا چاہوں گے، کیسے آپ ان کو کھیل کی طرف راغب کرنا چاہو گے؟ دیکھیے، ہمارا یہاں ایک المیہ ہے کہ اس اسکول میں جگہ کی بہت قلت ہے، تو یہاں پر بہت سارے اس سے پہلے جو پرنسپل صاحبان یہاں رہ چکے ہیں، انہوں نے بہت، خاص کر شفیع صاحب نے بہت کوشش کی ہے کہ اس ہائر سیکنڈری کو کسی دوسری جگہ پہ اس کی لوکیشن ہو جائے، شفٹ ہو جائے، تاکہ یہاں پر جو بچے پڑھتے ہیں ان کو بھی کھیلنے کے لیے کوئی میدان میسر ہو، تاکہ وہ بھی ایکسپلور اپنا ٹیلنٹ کر سکے، لیکن وہ ممکن نہیں ہو سکا۔ ابھی بھی ہم اس کے لیے پروسیس کر رہے ہیں کہ اگر گراؤنڈ نہیں تو باقی جو یہاں پر جو لمیٹڈ سپیس ہے اس کو تھوڑا بہت ایکسپینشن ملے۔ ہمارے ڈی یو پی او صاحب، ہمارے سی او صاحب نے اس کے لیے بھی ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن کو لیٹر لکھی ہے، اس پر لگے ہیں، لیکن اب اس لمیٹڈ سپیس میں زیادہ سے زیادہ ہماری بچیاں جو ہے وہ بیڈمنٹن کھیلتی ہے، اور وہ کرکٹ بھی، وہ ٹینس کرکٹ بھی وہ کھیلتی ہیں، اور یہاں سے ہماری ایک بچی لاسٹ ایئر نیشنل کرکٹ کھیلنے کے لیے سلیکٹ ہو گئی ہے، اور یہاں پر ہماری بچیاں جو ہے ٹی اور بیڈمنٹن ہمیں دیکھ کے ہم جو کھیلتے ہیں، ہم ان کو بھی گائیڈ کرتے ہیں کہ اس لمیٹڈ سپیس میں بھی وہ بھی مطلب اس کھیل کی طرف ان کی انٹرسٹ بڑھ جاتی ہے۔ صرف انڈور گیم میں ہے جو ہی یہاں پر زیادہ سے زیادہ بیڈمنٹن اور ٹیبل ٹینس ہم کھیلتے ہیں۔ اچھا سر، آپ کا سکول جو ہے وہ کپواڑہ میں ایک واحد سکول ہے جو کہ ایک مانا جانا ایک ادارہ ہے، جنہوں نے آج تک بہت سارے ایسے مطلب بچے پیدا کیے جو کہ آج نیشنل لیول پہ یا اسٹیٹ لیول پہ آج کمپٹیشن کر رہے ہیں۔ سر، آپ کا سکول مطلب آپ کے سکول میں جو ہے وہ گرلز ہائر سیکنڈری آپ کا سکول ہے، آپ کے مطلب اسکول میں کون کون سے اقدامات ہیں جن سے ہماری بہنیں جو ہے وہ اچھی معیار کی تعلیم جو ہے وہ حاصل کر؟ ہاں جی، میں یہ کہوں کہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ ڈسٹرکٹ کا واحد انسٹیٹیوشن ہے، خاص کر اگر میں کپوارہ تحصیل کی بات کروں تو جہاں پر ایکسکلوسیولی گرلز کی تعلیم دی جا رہی ہے، اور جس کا فائدہ ہمارے بہت سارے علاقے کے بچے ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ انسٹیٹیوشن مل جائے جہاں پر صرف بچیوں کی تعلیم دی جائے، اور ہمیں آورہ سے، ہمیں ترہگام سے، ہمارے سوگام سے، بہت علاقوں سے لڑکیاں یہاں پر اس لیے آتی ہیں کہ یہاں پر صرف لڑکیوں کو ہی تعلیم دی جاتی ہے، اور یہاں پر لڑکیوں کو ہر قسم کی سیکیورٹی، یہاں جب لڑکیاں داخل ہوتی ہے، سپوز آج 9 بجے اور اکثر 10 بجے کی ٹائم ہوا کرتا ہے، تو ایک بار لڑکی یہاں اندر آ گئی، اس کے بعد جب تک کلاسز آف ہو تب تک کسی لڑکی کی مجال ہی نہ ہو کہ وہ اس گیٹ سے باہر نکل جائے۔ تو سیکورٹی کا ایک اعلیٰ انتظام ہے یہاں پر۔ اگر کسی لڑکی کو کوئی پرابلم ہوگی تو پہلے ان کے گھر والوں سے کنٹیکٹ کیا جاتا ہے فون پہ، تو ان کو جب وہ پرمیشن دیتے ہیں تب ہی کسی لڑکی کو الاؤ کیا جاتا ہے یہاں سے گھر جانے کے لیے۔ اور یہاں پر جو سٹریمز ہے، 2 سٹریمز یہاں پر ہے، آرٹس کی ایک سٹریم جس میں ہمیں انگلش کے علاوہ پولیٹیکل سائنس، سوشالوجی، ایجوکیشن، عربک اور انوائرمنٹ سائنس، اور ہمیں
रिटेल वो हमें वोकेशनल सब्जेक्ट दो हैं जो हमें रिटेल और सिक्योरिटी जो भी सूट करते हैं इन बच्चों को, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यहाँ पर आते हैं. इन एडिशन टू दिस ह्यूमैनिटीज़ वी हैव द साइंस फैकल्टी, साइंस स्ट्रीम हियर, जिसमें हमें फिज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, एनवायरनमेंट साइंस, बायो केमिस्ट्री के बच्चे यहाँ पढ़ने के लिए आते हैं. यहाँ एक एजुकेशन के हवाले से हमें जो यहाँ पर इस वक्त जो हमारी टीम है वो वेल रेड है, वो बच्चे बिल्कुल सेटिस्फाइड है और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट, मयारी रिज़ल्ट हमारा होता है कि अगर आप लास्ट ईयर का रिज़ल्ट देखें, वी आर तकरीबन डिस्ट्रिक्ट में हम टॉप इंस्टीट्यूशनों में हैं जिन्होंने इतना तकरीबन 89% हमें 12th में हमने रिज़ल्ट दिखाया है, जिसमें तकरीबन 30+ हमने डिस्टिंक्शन हासिल की और 20+ हमें डिस्टिंक्शन ये फर्स्ट डिवीज़न होल्डर्स है. तो तालीम के हिसाब से अगर हम ले लें तो उसमें इस स्कूल का एक अलग नाम है. अगर हम कल्चरल एक्टिविटीज़ देखें या करिकुलर एक्टिविटीज़ देखें या कल्चरल प्रोग्राम में जितने भी डिस्ट्रिक्ट के प्रोग्राम्स होते हैं हमारा स्कूल पार्टिसिपेट करता है. और ना ही सिर्फ पार्टिसिपेशन होती है, कोई न कोई पोजीशन हर इवेंट में हमें मिलती है, चाहे वो पेंटिंग हो, चाहे वो ग्रुप डिस्कशन हो, चाहे वो साइंस का कोई प्रोग्राम हो, तो चाहे वो कल्चरल प्रोग्राम हो, तो हमारा स्कूल हमेशा आगे रहता है. अच्छा सर, कौन कौन सी फैसिलिटी आपके पास है जो, क्योंकि आजकल मॉडर्न ज़माना है, आजकल टेक्नोलॉजी का दौर है, आजकल मतलब टेक्नोलॉजी का दौर है, आजकल कंपटीशन का दौर है. कौन कौन सी टेक्नोलॉजी है आपके पास जो कि आप बच्चों पे? हाँ जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया. हमारे पास ICT लैब है, हमारे पास ये जो कंप्यूटर्स है, हमारे पास जो ICT लैब में क्लासों को ये तालीम दी जाती है, ऑनलाइन क्लासेस हम ले सकते हैं ICT लैब में. तो जो हम अभी भी हम कुछ प्रोग्राम लॉन्च कर रहे हैं कि हमें डिजिटल बेल और जो कंप्यूटर जो सिस्टम है और CCTV जो है, जो हमारी अभी हर क्लास में हमारा CCTV कैमरा है, हर क्लास हमारा वेल इक्विप्ड है. तो उसमें उसके हिसाब से हम कोशिश कर रहे हैं कि जो मॉडर्न फैसिलिटीज़ बच्चों को हैं तो उसके लिए हम ऑलरेडी लग चुके हैं, ऑलरेडी फैसिलिटीज़ है भी, तो और भी कोशिश हम कर रहे हैं कि जो मॉडर्न फैसिलिटीज़ बच्चों को होनी चाहिए उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं. खुद एक एजुकेशन स्टूडेंट देना चाहता हूँ, क्या आपके स्कूल में इंक्लूसिव एजुकेशन मतलब कैसे मतलब आपके स्कूल में इंक्लूसिव एजुकेशन मतलब प्रोवाइड है या नहीं है? और कौन कौन सी फैसिलिटी है आपके लिए जो कि समाज में कमजोर तबके है, जैसे डिसेबल्ड लोग हैं, कौन कौन सी फैसिलिटी आपके स्कूल में उनके लिए अवेलेबल है? हाँ, जो डिसेबल्ड बच्चे हैं उनके लिए हमारी फैसिलिटी ये है कि हमारे इंस्टीट्यूशन में रैंप्स लगे हैं, तो उनको कोई दिक्कत नहीं होती है क्लासरूम में एंटर. हमारी एक मैडम भी ऐसी है जिनको प्रॉब्लम है, वो चल नहीं सकती है, तो उसके लिए भी फैसिलिटी है कि रैंप्स और क्लासरूम हमने ऐसे बनाए हैं कि उनको वहाँ पर डिलीवर करने में या बच्चों को तालीम हासिल करने में कोई भी दुश्वारी पेश नहीं आती है. रही बात अगर कोई सोशल किसी को कोई कमज़ोरी है, इकोनॉमिकली कमज़ोर हो, तो उनको एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से, समग्र की तरफ से उनको वो फाइनेंशियल एड मिलता है. हम भी कोशिश अपनी तरफ से करते हैं कि उनको एट पार रखें बाकी बच्चों से. जो स्कूल की तरफ से उनको सहायता चाहिए तो वो भी हम कोशिश करते हैं उनको देने के लिए. चाहते ही नहीं, हम देते हैं. और अगर हमें अपने उस्तादों को भी उसके लिए कोशिश करनी है, इंडिविजुअली हम कलेक्शन उसके लिए करते हैं. अगर कोई ऐसी बच्ची डिज़र्विंग बच्ची हो जिसको उस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत हो तो हम वो कोशिश करते हैं और उसको बाकी बच्चों से एट पार रखते की कोशिश करते हैं. हाँ, और एक बात जो आपने इससे पहले कि यहाँ पर कौन कौन सी फैसिलिटी, जो मैं भूल गया आपसे कहना, कि यहाँ पर लैब्स जो है
ہمارے پاس ریٹیل اور سیکیورٹی کی بہت ہی ڈیولپڈ لیبز ہے. ہمارے پاس کیمسٹری کی لیب، فزکس کی لیب، بائیولوجی کی لیبز موجود ہے، اور پریکٹیکلز یہاں پر کیے جاتے ہیں جن کے مطلب ہر کلاس کی پریکٹیکل، چاہے 9th ہو، 10th ہو، 11th ہو اور 12th ہو، اور ہر اسٹریم کے پریکٹیکل کیے جاتے ہیں. اچھا، اگر ہم محکمہ تعلیم کی بات کریں سر، آج کل جو ہے نئے ملازم جو ہے وہ لگتے نہیں ہیں. جو پرانے ملازم ہیں ان کو مطلب ریٹائر ہونا پڑ رہا ہے. آپ کے اسکول میں کتنی فیسلٹی ہے اس وقت اساتذہ کے حوالے سے؟ آپ کے اسکول میں کوئی فیسلٹی کم تو نہیں ہے کیا کہیں؟ جی ہماری جو، اگر ہم ہائر سیکنڈری کلاسز کے بارے میں آپ کو کہوں کہ جو +2 کلاسز ہے 11th اینڈ 12th، ایکچولی ہمیں یہاں پر بہت سارے سبجیکٹس ایسے ہیں جن کے ہمیں لیکچرر اویلیبل نہیں ہے. فار ایگزامپل ہمیں پولیٹیکل سائنس، ایجوکیشن، عربک کے لیکچرر یہاں پر نہیں ہے، یا فزکس کے لیکچرر نہیں ہے. تو ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہے، تو ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ہمارے ایسے ٹیچرز جو ہیں جنہوں نے آلریڈی PG کی ہے، وہ کیپیبل اور بہت ہی اس فیلڈ میں وہ مہارت رکھتے ہیں. تو ایک اسکیم کے تحت وہ ان ٹیچرز کو، جہاں پر ایک تو وہ ڈپارٹمنٹ CRC لگاتے ہیں، کلسٹر لیول کے وہ ٹیچرز، ان کی ریسورس پرسنز وہ لگاتے ہیں اسپیسیفک سبجیکٹ. اگر وہ کچھ سبجیکٹوں کے ٹیچرز CRC بھی اویلیبل نہ ہو تو ہمارے ٹیچرز ہمارے زون میں، ہمارے CO صاحب پرووائڈ کرتے ہیں. ود ان دا زون ہمیں ٹیچرز ایسے ہیں جو ان سبجیکٹوں میں، ان اسٹریموں میں انہیں ایسی تعلیم ہے کہ وہ ان بچوں کو پڑھائیں. تو جس طرح سے ہمیں فار ایگزامپل ہمیں عربک میں ہمیں یہ ٹیچر ہے جو ڈپلائڈ ہے اس انسٹیٹیوشن میں، جو ہمیں عربک پڑھاتے ہیں. ہمیں فزکس کے لیکچرر نہیں ہے، ہماری CRC بھی نہیں ہے. ہمیں ٹیچرز پرووائڈ کیا گیا ہے زون سے، فزکس ایکسپرٹ جو ہمیں فزکس پڑھاتے ہیں. اسی طرح سے ہمیں کوئی دشواری کسی سبجیکٹ میں نہیں ہے. ہمیں میتھمیٹکس کا لیکچرر نہیں ہے، ہمیں CRC بھی پرووائڈ نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس ٹیچر ہے جو MSc میتھمیٹکس ہے، جو ہمیں میتھمیٹکس کی تعلیم دیتے ہیں. تو ود ان دا انسٹیٹیوشن ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. کوئی بھی سبجیکٹ ایسا نہیں ہے جس پر ہمیں بچوں کو سفر ہونا پڑے کہ ایک پرٹیکولر سبجیکٹ میں ٹیچر نہ ہونے کی وجہ سے. ہر اسٹریم اور ہر سبجیکٹ کے ٹیچرز ہمیں اویلیبل ہیں. حال ہی میں آپ کی اسکول کی جانب سے پیرنٹس میٹ چلائے گی، کیا ریسپانس رہا پیرنٹس کی جانب سے اور اسٹوڈنٹس کی جانب سے سر؟ اسٹوڈنٹس بہت ہی انتھوسیاسٹک تھے اس چیز کو کرنے کے لیے کہ ہمارے اسکول میں اس سال کا پہلا PTM منعقد ہونے جا رہا ہے. بہت سارے ہمارے پیرنٹس آ گئے اور بہت ہی کامیاب ایک PTM یہاں پر منعقد ہوا، جس کی سراہنا جو ہم نے آن لائن بھی لائیو چلائی وہ میٹنگ، جس میں پیرنٹس نے اپنی پرابلمز سنائی، جس میں ہم نے اپنے اسکول کے بارے میں پیرنٹس کو بتایا کہ ہم کیا کیا سویدھا آپ کے بچوں کو دے رہے ہیں، یہاں پر کون کون سی فیسلٹی پرووائڈ کر رہے ہیں، کیا کیا ان کی سیکیورٹی کے لیے ہم نے انتظام کر کے رکھا ہے. تو وہ اس چیز سے سارے متاثر ہو گئے، اور اوور آل جنہوں نے بھی ہمارا وہ پروگرام دیکھا ہے انہوں نے بھی ہمارے انسٹیٹیوشن کی بہت ہی سراہنا کی ہے. اچھا سر، آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ایسے پروگرام منعقد کیے جانے چاہیے؟ جی چونکہ میں نے اپنی تقریر میں جب میں نے کنکلوڈنگ وہ اسپیچ دے دی، میں نے جو پیرنٹس یہاں آئے میں نے ان سے یہ ریکویسٹ کی کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم یہاں سے آپ کو بلائیں اور ہماری لیٹر پہ آپ یہاں پر آئے اور اپنے بچوں کے بارے میں پوچھیں. آپ کو یہ حق ہے کہ آپ ہر ہفتے ہر مہینے یہاں سے آ کر اپنے بچوں کے بارے میں، ان کی پرابلمز کے بارے میں، یا یہاں ہم کیا ان کو کوئی پریشانی تو نہیں ہوتی ہے، ہم سے پوچھیں، ہم سے ڈسکس کریں. تو میں نے ان سے یہ التجا کی کہ آپ آیا کریں، اگر PTM نہ بھی ہو تب بھی آپ یہاں پر ہمارے پاس آئے، ہم آپ کا ہر وقت آپ کو ویلکم کریں گے یہاں آنے کے لیے. بہت بہت شکریہ آپ کا اپنا وقت دینے کے لیے. تھینک یو. تو یہ تھے آج کے ہمارے روبرو شمارے کے مہمان، پرنسپل گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کپوارہ.
دیجیے اپنے میزبان فیضان لولابی کو اجازت، اور مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے راز نیوز نیٹ ورک کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم۔